सेक्रेटरी जनरल OIC ने इजलास की सदारत की। ये इजलास पाकिस्तान ने दरख्वास्त करके इसलिए बुलवाया क्योंकि पाकिस्तान समझता है कि मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल बड़ी तेज़ी से न सिर्फ तब्दील हो रही है, बिगड़ती चली जा रही है। जिस अंदाज में वहाँ सीज़ फायर वायलेशंस हो रही हैं, जिस तरीके से वहाँ निहत्ते शहरियों को निशाना बनाया जा रहा है, हमें उसमें बेपनाह तशवीश है। आज के इजलास में तकरीबन 10 स्टेटमेंट्स थी, जिसमें जो कश्मीर के ट्रू रिप्रेजेंटेटिव हैं नक्शबंदी साहब, उन्होंने भी अपना बयान दिया। आज़ाद कश्मीर के सदर मसूद खान साहब का स्टेटमेंट भी आया और सबने सुना। सेक्रेटरी जनरल OIC ने भी अपना मौक़िफ़ पेश किया और जो OIC का इंडिपेंडेंट परमानेंट ह्यूमन राइट्स कमीशन है, उनके नुमाइंदा ने अपनी रिपोर्ट और अपनी असेसमेंट पेश की। मुझे मौका मिला और मैंने मेंबरान को ब्रीफ किया जो पाकिस्तान का नुक्ता नज़र है, और मैंने उनकी खिदमत में बताया कि किस तरह जो आखिरी इजलास था जो 25 सितंबर को न्यूयॉर्क में हुआ था, उसके बाद सूरत हाल में किस तरह यकसर तब्दीली आई है और सूरत हाल किस तरह मज़ीद बिगड़ी है। तो मैंने उनकी खिदमत में जो मेरी मालूमात थी उनकी खिदमत में मैंने पेश की। मैंने उन्हें वाज़ेह तौर पर बताया कि हिंदुस्तान की ये कोशिश है कि वो बज़ोर बाजू वो जो हुर्रियत का जज्बा है, जो आज़ादी की लहर है, हिंदुत्वा सोच से, और जो जुल्म और बर्बरियत अब नाकाबिले बर्दाश्त हो गया है, उसके ख़िलाफ़ जो एक अवामी रद्द-ए-अमल है, उसको किस मनसूबाबंदी से कुचलने की कोशिश की जा रही है, ताकि वो जो स्पिरिट है उनकी कश्मीरियों की, उसको दबाया जा सके और उनकी विल को तोड़ा जा सके। लेकिन उन्हें कामयाबी नहीं हो रही और इंशाअल्लाह होगी भी नहीं। मैंने उनसे ये भी अर्ज़ की कि पिछले 10 माह में जो कोविड-19 से पहले की सूरत हाल थी, वो भी बहुत परेशान कुन थी। लॉकडाउन था, मिलिट्री सीज था, और तवक्को की जा रही थी कि कोविड-19 के आने के बाद कुछ रिस्ट्रिक्शंस में नरमी पैदा की जाएगी और लोगों के लिए आसानियां पैदा की जाएंगी। लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं हुआ, और इसका एक जायज़ा भी मैंने उनके सामने रखा। मैंने उनकी खिदमत में ये भी बताया कि जो तवक्को की जा रही थी सैंक्शंस लिफ्ट होने की, हरगिज़ नहीं हुई। हस्पतालों तक रसाई आज भी नहीं है, अद्वियात आज भी नहीं है, और जो कोरोना से मुतासिर हैं वो तड़प रही हैं, उनकी निगहदाश्त मुनासिब तरीके से नहीं हो रही। मैंने ये भी बताया कि किस तरह हुर्रियत लीडरशिप को, सीनियर लीडरशिप को, नौजवानों के अलावा किस तरह पाबंद सलासिल किया गया है, और वो सब जेलों में हैं, नज़रबंद हैं, हाउस अरेस्ट में हैं। सैयद अली गिलानी को हाउस अरेस्ट में 10 साल से ज़्यादा अरसा गुजर गया है। ये दुनिया की सबसे बड़ी ओपन प्रिजन है आज मकबूजा कश्मीर। तो उस सूरत हाल से भी उनको आगाह किया गया। कश्मीरी मीडिया के साथ जो सलूक रवा रखा जा रहा है, उस पर भी मैंने जो ताज़ा मेरी मालूमात थी, मैंने कॉन्टैक्ट रूप से शेयर की और ज़मीनी हक़ाइक़ उनके सामने रखे। किस तरह मर्द और ख़वातीन जर्नलिस्ट को ज़दोकोब किया जा रहा है, किस तरह उनकी आवाज़ को मज़ल किया जा रहा है, और किस तरह उनकी आवाज़ को न सिर्फ दबाया जाता है और उनको धमकाया जाता है, और जो धमकी में नहीं आते उनको किस तरह पाबंद सलासिल किया जाता है।
میں نے ان کو یہ بھی بتایا کہ 5 اگست کے جو آبجیکٹو ہے ان کا وہ بڑا واضح تھا، اور اس کی میں نے تشریح ان کے سامنے کی کہ ہندوستان چاہتا کیا ہے۔ ہندوستان نے جو 5 اگست کے جو میجرز لیے اس کے پیچھے سوچ کار فرما کیا ہے۔ تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ وہ ان کے تشخص کو مٹانا چاہتا تھا، اور آپ نے دیکھا کہ مقبوضہ کشمیر کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا تاکہ ان کی شناخت مٹ جائے۔ ہندوستان وہاں ایک ڈیموگرافک چینج لانا چاہتا ہے کہ ایک مسلم اقلیت ریاست کو اقلیت میں تبدیل کر دیا جائے، اکثریت کو اقلیت میں ڈیموگرافک چینج سے تبدیل کر دیا جائے۔ کس طرح وہ وہاں کے لوگوں کو نہ صرف ڈس امپاور بلکہ ڈس انفرینچائز کرنے کا ان کا ایک بڑا واضح پروگرام ہے۔ کس طرح ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز جس کو کہتے ہیں نا ماورائے عدالت ہلاکتیں وہاں ہو رہی ہیں، فیک انکاؤنٹرز کا میں نے ان کے سامنے ایک نقشہ رکھا۔ میں نے ان کو بتایا کہ کارڈن اینڈ سرچ آپریشنز کے ذریعے، پیلٹ گنز کے ذریعے کس طرح عام نہتے شہریوں کو چھلنی کیا جا رہا ہے، ان کی آنکھوں کی بینائی جو ہے ان سے چھینی جا رہی ہے۔ میں نے ان کی خدمت میں یہ بھی عرض کی کہ اس کے پیچھے سوچ کار فرما کیا ہے، کیونکہ اس وقت ہندوستان کو سبکی ہوئی ہے چین کے ہاتھوں۔ ان کو جو ان کا چین اور ہندوستان کا جو بارڈر ہے، لداخ کا جو علاقہ ہے، اس میں جو ان کو مار پڑی ہے، اس خفت کو مٹانے کے لیے وہ آئے دن الزام تراشیاں کر رہے ہیں، جواز ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں کسی نئے فالس فلیگ آپریشن کے لیے۔ اور میں نے ان کی خدمت میں یہ بھی عرض کیا کہ یہ ایک ڈائیورژنری ٹیکٹک ہے جو وہ استعمال کرنا چاہ رہے ہیں۔ سیز فائر کی وائلیشنز کا تذکرہ میں پہلے کر چکا ہوں۔ میں نے ان کی خدمت میں عرض کیا کہ پچھلے 20 دنوں میں، صرف 20 دنوں میں 30 سے زیادہ اموات ہو چکی ہیں، جس میں بچے ہیں، 12 13 سال کی بچیاں ہیں جن کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ تو دیگر شرکاء نے نہ صرف اپنے خیالات کا اظہار کیا بلکہ قوم کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ انہوں نے آج جو ایک متفق کا ایک کمیونیکے جو پاس کیا ہے، اس کی چند موٹے نکتے میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا۔ پہلی بات، انہوں نے سب کچھ سننے کے بعد کہا کہ یہ سب حقائق درست ہیں، ہم ان سے نہ صرف اتفاق کرتے ہیں، ہم آج اس اجلاس کے ذریعے مقبوضہ کشمیر کے کشمیریوں کو اور نہتے لوگوں کو ایک پیغام دینا چاہتے ہیں، اور پیغام یہ ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کی جد و جہد کے ساتھ ہیں، اور یہ سٹرگل جو ہے وہ انشاءاللہ اپنے منطقی انجام کو پہنچے گی۔ یہ ہمارا ارادہ بھی ہے اور یہ ہماری دعا بھی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ مت بھولیے کہ یہ مسئلہ کشمیر امہ کے لیے اس کی اہمیت کیا ہے، اور اس کی اہمیت سے کوئی ہماری توجہ ہٹا نہیں سکتا۔ جیسے فلسطین کا مسئلہ ہے، اس کی اپنی اہمیت ہے، اسی طرح OIC کے فورم پر کشمیر کے مسئلے کی ہماری نظر میں اتنی ہی اہمیت ہے۔ انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ ہم مسترد کرتے ہیں، یہ ساری گفتگو سننے کے بعد انہوں نے کہا ہم مسترد کرتے ہیں وہ جموں اینڈ کشمیر ری آرگنائزیشن آرڈر 2020 کو انہوں نے مسترد کیا۔ جو ڈومیسائل رولز ہیں 2020 جس کے ذریعے ڈیموگرافک چینج کرنے کی ان کی کوشش ہے، انہوں نے کہا ہمارا یہ گروپ
OIC कॉन्ट्रैक्ट ग्रुप उनको मुस्तरद करता है, और ये OIC के बिहाफ पे आज हिंदुस्तान की इन पॉलिसीज़ को मुत्तफ़िक़ा तौर पर मुस्तरद किया गया। उन्होंने ये भी कहा कि ये जो डेमोग्राफिक चेंज करने का इनका मंसूबा है, हम इसकी मुखालफत करते हैं, इसे मुस्तरद करते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि हमें बेपनाह तशवीश है जो सीज़ फायर वायलेशंस का उन्होंने तज़किरा किया। उन्होंने मुतालबा किया कि फिल फौर जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं वो फिल फौर बंद की जाएं। उन्होंने ये भी कहा कि जो मिलिट्री सीज है और इन ह्यूमन लॉकडाउन है उसे फिल फौर ख़त्म किया जाए। ये आज पाकिस्तान नहीं कह रहा, ये OIC कॉन्टैक्ट ग्रुप मुत्तफ़िक़ा तौर पर कह रहा है। उसके बाद उन्होंने कहा वो जो काले कवानीन हैं, वो ड्रैकोनियन लॉज जो हैं जिसके ज़रिए वो लोगों पर जुल्म बरतते हैं, उनको फिल फौर ख़त्म किया जाए। पब्लिक सेफ्टी एक्ट जैसे कवानीन जो हैं। उन्होंने ये भी तकाजा किया कि इंटरनेशनल मीडिया को रसाई दी जाए, मकबूजा कश्मीर तक रसाई दी जाए, ताकि वो इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशंस कर सकें और दुनिया को बता सकें कि वहाँ ह्यूमन राइट्स की सूरत हाल क्या है, और अगर वायलेशंस हो रही हैं तो क्यों कर हो रही हैं। उन्होंने हमारा जो एक दरीना हमारी ख्वाहिश थी, और ह्यूमन राइट्स कमीशन की रिपोर्ट में भी इसका तज़किरा है कि इस्टेब्लिश किया जाए कमीशन ऑफ इंक्वायरी, तो आज कॉन्टैक्ट ग्रुप ने उस पर भी मोहर ज़ब्त की। और उन्होंने ये भी कहा, और ये बहुत काबिल गौर चीज़ है, कि जितनी मुस्लिम उम्मह के ममालिक हैं, वज़राए ख़ारजा हैं, जब वो हिंदुस्तान से दो तरफ़ा मामलात पर गुफ्तगू करते हैं, उनके और मामलात हो सकते हैं, तो उन पर ये फ़र्ज़ है, उन पर ये लाजिम है कि वो जो कश्मीर की सूरत हाल है, मकबूजा कश्मीर की, वो उस मसले को उनके सामने पेश करें, उसको रेज़ करें। जो इंसानी हकूक़ की पामाली हो रही है उस नुक्ते को उठाएं। तो ये आज बड़ी इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स थी जिनके बारे में मैं कौम को एतमाद में लेना चाहता था। मैं शुक्रगुज़ार हूँ तमाम वज़राए ख़ारजा का और OIC कॉन्टैक्ट ग्रुप ऑन कश्मीर का, जिन्होंने न सिर्फ हमारी दरख्वास्त पर, पाकिस्तान की दरख्वास्त पर एक हंगामी इजलास तलब किया, बल्कि एक मुत्तफ़िक़ा कम्युनिके से हिंदुस्तान को ये वाज़ेह पैगाम दिया कि उनकी कोशिशों के बावजूद मुस्लिम उम्मा कश्मीर के बारे में एक राय रखती है। अच्छा शाह साहब, आप समझते हैं कि भारत के जो 5 अगस्त 2019 के इक़दामात, जो तरफ़ा इक़दामात हैं, उनके बाद जो OIC ममालिक हैं, कश्मीर के हवाले से उनके किरदार में भी तेज़ी आई है? आप समझते हैं कि पहले की निस्बत उनमें भी एक ज़्यादा तेज़ी देखी जा रही है? देखिए, भारत ने उन्हें ये बावर कराने की कोशिश की थी कि ये इक़दामात आर्ज़ी हैं और हालात मामूल को लौट रहे हैं, लेकिन मैंने उनके सामने जब हक़ाइक़ रखे और उनका शीशा दिखाया तो उन्हें अंदाज़ा हुआ कि भारत के इरादे जो हैं वो आर्ज़ी नहीं हैं। वो कश्मीर के लोगों को किसी सूरत उनके हकूक़ और हक़ के ख़ुद इरादियत की जो उनकी ख्वाहिश है उसको परवान नहीं चढ़ने देंगे। और जैसे जैसे उनको ये चीज़ बावर हो रही है कि हालात मामूल की तरफ नहीं लौट रहे और इंसानी हकूक़ बतदरीज पामाल हो रहे हैं, वैसे वैसे मैं समझता हूँ उम्मा में भी और इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस में भी और इंटरनेशनल मीडिया में भी भारत का जो बयानिया है वो मांग पड़ रहा है। अच्छा, कश्मीर के मसले को 7 दहाइयों से कुछ ज़्यादा अरसा हो गया, लेकिन अभी कुछ ऐसे वाक़यात हुए जो पहले कभी नहीं हुए, जैसे कि सलामती कौंसिल के 2 इजलास हुए और कश्मीर में जो जिस तरह के हालात हैं और भी लॉकडाउन चल रहा है इतने अरसे से, 4 महीने होने वाले,
تو آپ سمجھتے ہیں کہ بھارت کو اب یہ احساس ہونا شروع ہو گیا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ حل کیے بغیر اور کوئی راستہ نہیں؟ دیکھیے، دنیا کو، بھارت کو ہوا ہو نہ ہوا ہو، دنیا کو یہ احساس ہوتا چلا جا رہا ہے کہ بھارت اس خطے کے امن و استحکام کے لیے خطرہ بن چکا ہے۔ دنیا کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ مسئلہ صرف پاکستان کا نہیں ہے۔ پہلے پاکستان سے پنجہ آزمائی تھی، آج چین سراپا احتجاج ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے لائن آف ایکچوئل کنٹرول پر تجاوز کیا ہے، وہ ناجائز کنسٹرکشنز کر رہے ہیں ایک ڈسپیوٹڈ علاقے میں جو قابل قبول نہیں ہے۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ جو کچھ ہوا، میں اس کی تفصیلات پہ نہیں جانا چاہتا، قوم کے سامنے آ چکا ہے۔ آج ہندوستان اور بھارت کی اپوزیشن اور میڈیا سوال کر رہا ہے، وہ جو جن کے بچے وہاں ہلاک ہوئے ہیں، جوانوں کے، ان کی فیملیز آج ہندوستان کی سرکار سے سوال کر رہی ہیں کہ ہم سے حقائق چھپائے نہ جائیں اور ہمیں اصلیت بتائی جائے کہ ہمارا علاقہ ان کے قبضے میں ہے، نہیں ہے، کیا ہوا، پردہ پوشی نہ کی جائے۔ تو یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے۔ آج وہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان سے ہٹ کر، چین سے ہٹ کر نیپال آج معترض ہے۔ آج دنیا اس بات کو دیکھ رہی ہے کہ بنگلہ دیش جیسا ملک جو ہے، اس میں اس کا کمفرٹ لیول جو ہے وہ بھی متاثر ہو چکا ہے، کہ جس طرح ہندوستان نے بنگالیوں کو نشانہ بنایا، ان کو دیمک سے تشبیہ دی، ان کی بھی تو ایک انا ہے، ان کی بھی تو ایک خود مختار ملک ہے، ایک آزاد سوورن ملک ہے، اور ان کے بڑے اچھے تعلقات تھے۔ ان اچھے تعلقات کے باوجود آج بنگلہ دیش بھی اس بات پر مجبور ہو گیا سوچنے پر کہ یہ جو سرکار آئی ہے، اس کی سوچ ماضی کی سرکاروں سے برعکس ہے، اور یہ ہندوتوا کی جو آئیڈیالوجی ہے، کیا بنگلہ دیش کے لوگ اسے قبول کرنے کے لیے تیار ہیں؟ ہرگز نہیں۔ تو یہ اب جو میسج دنیا کو جا رہا ہے کہ بھارت نہ صرف یہاں بلکہ ہمارے مغرب کی طرف، افغانستان کی طرف بھی ان کے جو ارادے ہیں وہ سپوائلر کا رول پلے کرنا چاہتا ہے۔ تو یہ بڑی تشویشناک بات ہے۔ اچھا، بھارت ایل او سی پر مسلسل سرحدی جو خلاف ورزیاں وہ کر رہا تھا، ابھی اس سال بھی 1400 سے زائد مرتبہ ہو چکی ہیں، اب چین کے ساتھ بھی پنجہ آزمائی کر رہا ہے۔ تو یہ لگتا ہے کہ بھارت کا جو ارادہ ہے وہ یہی ہے کہ دوسرے آلریڈی کشمیر کو لیا ہوا ہے، دوسرے ممالک کی ٹیریٹری کو اپنا حصہ بنانا، اسی وجہ سے بھارت کے جو ہمسائے ممالک ہیں ان سے تعلقات خراب ہو رہے ہیں؟ دیکھیے، عرض یہ ہے، بھارت کی اس حکومت کی اور اس جماعت کی سوچ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ان کی ذہنیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ان کی ذہنیت ہے اکھنڈ بھارت۔ اکھنڈ بھارت تو پاکستان کو بھی، افغانستان کو بھی، بنگلہ دیش کو بھی، بلکہ پورے سب کانٹیننٹ کو اپنی لپیٹ میں لیتا ہے۔ تو یہ ہے اس سوچ کی تبدیلی۔ یہ جو بھارت آپ کو دکھائی دے رہا ہے، یہ وہ نہرو والا، وہ گاندھی والا، وہ سیکولر بھارت نہیں ہے۔ یہ ایک جنونی طبقہ ہے جو سامنے آیا ہے اور خطرناک ہے۔